अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना तान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना तान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मुसलसल 8 फरवरी को होने वाले जनरल इलेक्शंस में लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा कर रही थी, आज उन्हें इलेक्शन में खेलने के लिए बल्ले का निशान मिल गया। अब वो जितने मर्जी चौके और छक्के लगाएं, मगर जमहूरी अंदाज से और जमहूरी तरीके से। पेशावर हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन और इंतखाबी निशान केस में इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार दे दिया और इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के रिजल्ट्स अपनी वेबसाइट पर अपलोड करने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसके बल्ले का इंतखाबी निशान अलॉट करने का हुक्म जारी कर दिया। पेशावर हाई कोर्ट के जज जस्टिस सज्जाद अनवर और जस्टिस अरशद अली ने अपने मुख्तसर फैसले में लिखा कि हम इलेक्शन कमीशन के 22 दिसंबर के हुक्म को गैर आइनी करार देते हैं, जिसे मजाज अथॉरिटी के बगैर दिया गया और उसका कोई कानूनी असर बाकी नहीं रहा। इलेक्शन कमीशन को हदायत दी जाती है कि वो इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 209 के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से फाइल किया गया सर्टिफिकेट अपनी वेबसाइट पर अपलोड करें। इस फैसले के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेक्शन 215, 217 और उससे मुतल्लिका इलेक्शन एक्ट और इलेक्शन रूल्स के तहत अपने इंतखाबी निशान की अहल है। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का शुमार पाकिस्तान की 3 बड़ी सियासी जमातों में होता है। इसके मुकाबले से आउट होने से आने वाले इंतखाबात को सही मानों में आइनी, सियासी और इखलाकी जवाज़ नहीं मिल पाता। मैं इस फैसले को बहुत वेलकम करता हूं और मैं समझता हूं कि ये 8 फरवरी के इलेक्शन को वैलिडेट करेगा। चलते हैं अहमद के पास शहर इक़्तिदार में और उनसे इस फैसले के बारे में उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। टिकनी का नाच नचाया जा रहा है पीटीआई को और बाकी सारी पार्टियों को भी। टिकनी का नाच का मतलब ये है कि 3 एक्चुअल इदारे जो हैं वो गेम प्ले कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन, कोर्ट्स, सारी कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और सारी उसमें शामिल हैं, और तीसरा जो हमारी इंटरिम गवर्नमेंट्स जो इन सबको चला रही हैं। 3 फरीक हैं, इनके पीछे इनके तमाम की जो रस्सियां हैं, तनावे हैं, या वो जिससे चलाया जाता है वो इस्टेब्लिशमेंट के पास। अब होता क्या है कि बहुत सारे ऐसे फैसले होते हैं जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नहीं होते और लोग अज्यूम कर लेते हैं कि ये जनाब इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। अब ना इस्टेब्लिशमेंट उन पे बोलती है जो उनके अपने फैसले होते हैं, ना उन पे बोलती है जो उनके फैसले नहीं होते। तो इधर ब्लेम या उसका सारा का सारा मुद्दा जो है उस पर डाल दिया जाता है। बहुत सारी गेमें जो हैं वो दूसरी पार्टी भी खेल रही होती हैं, लेकिन नाम इस्टेब्लिशमेंट का होता है। बहरहाल ये इस वक्त की स्कीम मुझे अभी तक तो यही समझ आई है कि इस वक्त टिकनी का नाच के तौर पे खेला जा रहा है, ये नचाया जा रहा है। 3 इंस्टीट्यूशन के दरमियान गेम होती है। उन तीनों में आज भी 3 अहम डेवलपमेंट्स हुई राना साहब। एक, पीटीआई को बल्ले का निशान वापस मिल गया, पीटीआई वाले बहुत खुश हैं और नारे लगा रहे हैं। अब अगर इलेक्शन कमीशन इसकी अपील लेकर चला जाता है सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया, सुप्रीम कोर्ट में भी ये आया था केस, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट में अपील की थी तो उसमें फिर पीटीआई ने केस जीत लिया। पहले कोर्ट ने फैसला दिया, उसके खिलाफ अपील में गई इलेक्शन कमीशन, उसके बाद फिर पीटीआई अपील में गई, अब पीटीआई के हक में फैसला आ गया। अर्ज करने का मकसद यह है कि अब अगर दोबारा इलेक्शन कमीशन इसके खिलाफ अपील में फिर चला जाता है तो फिर तो इलेक्शन कमीशन दाती दुश्मनी पे उतरा हुआ, फिर तो ये मुनासिब बात नहीं लगती इलेक्शन कमीशन इदारे को इसमें अपनी नाक रगड़ने, फिर तो वाज़ेह खुल के सामने आ जाएगा इलेक्शन कमीशन ज्यादती कर रहा है। बहरहाल ये मुनासिब नहीं होगा। पीटीआई को बैट का वापस मिल जाना जो वो अहम डेवलपमेंट है पीटीआई के लिए। लेकिन क्या इससे इलेक्शन के रिजल्ट पे फर्क पड़ेगा? पीटीआई के लिए ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वोटर हैं जो बैट के निशान को समझते हैं, लेकिन अगर बैट के करीब करीब कोई ऐसा निशान आ गया जो बैट से सिमिलर होगा, थापा,
یا کچھ اور ایسی چیز، تو وہ لوگ غلطی سے اس پہ مور لگائیں گے جو کہ نقصان دہ ہوگا. جیسے پچھلے دور میں پارٹی کے ساتھ ہوتا تھا، تیر کے نشان کے ساتھ 2-3 ایسے نشان ہوتے تھے، لوگوں کو سمجھ نہیں آتا تھا. پینسل ہوتی تھی، پتہ نہیں چلتا تھا تیر کون سا پینسل کون سی، تو بڑے لوگ پینسل پہ نشان لگاتے تھے تیر سمجھ کے، تیسرے نمبر پہ تیر، چوتھے نمبر پہ پینسل. تو اسی طریقے سے تیسرے نمبر پہ بیٹ، چوتھے نمبر پہ تھاپا. بہرحال پی ٹی آئی کو اپنے ورکرز کو اس پہ اویئر کرنا ہوگا، اپنے ووٹرز کو اس پہ اویئر کرنا ہوگا، اور فل فورس کے ساتھ اس سارے کمپٹیشن کو فیس کرنا ہوگا. اچھے طریقے سے تیاری کریں گے تو فیس بھی کر لیں گے، اور جیت بھی ان کے قریب آ سکتی ہے. یہ تو ان کے امتحان کے اوپر ہے. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا الیکشن کمیشن پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ مان لے گا یا یہ دنگل جاری رہے گا؟ اگر وہ اس نورا کشتی کو سپریم کورٹ میں لے گیا تو میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن ملک دشمنی کرے گا. اس سے پاکستان میں آنے والی نئی حکومت جس کی بھی ہوئی اس کی ساکھ متاثر ہوگی. پاکستان کو اس وقت جو سیاسی اور معاشی چیلنجز درپیش ہیں ان سے نمٹنے کے لیے ایک مستحکم اور مضبوط حکومت کی اشد ضرورت ہے. اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف پر بھی کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. پہلی تو یہ کہ دے شوڈ لیش دیئر میڈیا ہبز. وہ اپنے واٹس ایپ کے جاہل ٹائیگرز کو باغیں ڈالیں جو کہ اس وقت وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں. نو ڈاؤٹ کہ پاکستان تحریک انصاف کے میڈیا سیلز اس کا سٹرونگ ہینڈ ہوتے تھے، مگر اب وہ پاکستان تحریک انصاف کے سیاسی مستقبل کی تباہی کا باعث بن رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے میڈیا سیلز نے پہلی بلف کال دی کہ ہمارے لوگوں کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے نہیں دیے جا رہے، ان کو مارا پیٹا جا رہا ہے اور ان سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں. بعد میں پتہ چلا کہ ریالٹی از ادروائز. سب سے زیادہ کاغذات نامزدگی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے تھے. دوسری فالس کال کاغذات نامزدگی منظور نہ ہونے کی تھی. کھوسا صاحب سے جب سپریم کورٹ نے ڈیٹا مانگا تو کھوسا صاحب ٹھوس مار گئے. بعد میں پتہ چلا کہ 78% سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کے نامینیشن پیپرز منظور ہوئے. اب پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کو ان کی شناخت واپس کر دی ہے. ان کو فیلڈ مل گیا ہے، اب اس کو پازیٹیو اور جمہوری انداز سے لیول کرنا ہے اور اس پر کھیلنا ہے. یہ ان کا بنیادی فرض ہے. الیکشن ایک ایسا ڈیموکریٹک پروسیس ہے جو پاکستان کو اور پاکستان کی عوام کو پراسپیرٹی کی طرف لے کر جائے گا، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا بھی ہے. دوسری اہم ذمہ داری جو سب سیاسی جماعتوں کی ہے وہ یہ کہ وہ ان الیکشنز کے رزلٹس کو تسلیم کریں اور اسمبلیوں میں وہ چاہے حکومت میں آتے ہیں یا اپوزیشن میں آتے ہیں اپنا اپنا آئینی کردار ادا کریں. میں آج آپ کو کسی کاغذ پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ کم از کم پاکستان تحریک انصاف اس الیکشنز کے رزلٹس کو قبول نہیں کرے گی. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.